फ्रीक्वेंसी अलविजन वो अमल जो होता सबके साथ है लेकिन अक्सर उससे लाइल रहते हैं। माइंड 18 सितंबर 2023। क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि किसी ने आपको बताया हो कि उन्होंने एक नीले रंग की गाड़ी ली है और उसके बाद से आपको हर तरफ इसी रंग की गाड़ियां नजर आना शुरू हो जाती हैं? ये देखकर अपने यकीनन ये सोचा होगा कि नीली गाड़ी लेने का रुझान शुरू हो गया है और आपके दोस्तों में से भी किसी ने आपसे इस मुताल्लिक बात की है। लेकिन इम्कान ये है कि आपके शहर में हमेशा से इस रंग की इतनी ही गाड़ियां रही हैं, लेकिन आपको इसका अभी एहसास होना शुरू हुआ है। इसे फ्रीक्वेंसी अलविजन कहते हैं, यानी दोहराए जाने का वहम, और ये काफी आम रुझान है। ये हर किसी को उनकी जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पर मुतासिर करता है, और ये इस वक्त होता है जब आप उन चीजों पर तवज्जो देते हैं जो हाल ही में आपके लिए हो गई। इल्यूजन ऑफ फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी अलविजन की एक मिसाल ये है कि जब आप अचानक एक मॉडल और रंग की मुताद्दिद कारें देखना शुरू करते हैं। फ्रीक्वेंसी अलविजन क्या है? इसको बादरमनहूफ फिनामन्नान भी कहा जाता है और उसका ताल्लुक याददाश्त से है। बादरमनहूफ ग्रुप 1970 में सरगर्म जर्मन दहशतगर्द तंजीम रीड आर्मी फिक्शन RAF का एक और नाम था जो दो मरकजी लीडरों के नामों पर मुश्तमिल था। बादरमनहूफ फिनामन्नान का नाम सना 1994 में इस्तेमाल होना शुरू हुआ जब एक जर्मन फोरम के सारिफ ने बताया कि कैसे इस ग्रुप का नाम सुनने के बाद उनका इस पर ध्यान रहा, जिसके बाद फोरम के दूसरे सारिफीन ने इस रुझान से मुतालिक अपने तजुर्बात बयान किए, जिसकी वजह से इसे पहचान मिली और आखिरकार इस नाम से ये मशहूर हो गया। लेकिन ये कोई नया रुझान नहीं था। ये हमेशा से इस बात से मुंसलिक रहा है कि हमारा दिमाग हम में से हर एक में इनफरादी तौर पर कैसे काम करता है। दिमाग के कौन से हिस्से इसे चिल्लाते हैं? स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में लिसानियात के प्रोफेसर और सना 2005 में सबसे पहले फ्रीक्वेंसी अलविजन की इस्तिलाह बनाने वाले आर्नल्ड ज़ूकी के मुताबिक ये रुझान दो मरूफ नफ्सियाती अवामिल का नतीजा है। एक तरफ सिलिकतो एटेंशन लफ्जी मानी मुंतखब तवज्जो के काम में आती है, जो हमें उन चीज़ों पर तवज्जो मरकूज करने पर मजबूर करती है जो इस वक्त हमारे लिए हैं, और बाकी को तर्क कर देती है। ये नक़सात अमल हमारे चीज़ें और काम सीखने में कलीदी किरदार अदा करता है। दूसरी तरफ कन्फर्मेशन बासत लफ्जी मानी तस्दीकी तासुब है, जो हमें ऐसी चीज़ों को तलाश करने पर मजबूर करता है जो किसी मखसूस लम्हे में हमारी सोच की तायीद करती हैं। यानी ज़्यादा नीली गाड़ियाँ देखकर हम समझते हैं कि ये ज़्यादा आम है, जो हमारे इस यकीन की मज़ीद तस्दीक करती है कि वहाँ इस रंग की गाड़ियाँ ज़्यादा मौजूद हैं। कन्फर्मेशन बासत इसको भी जन्म दे सकता है, जिसे आम तौर पर कॉग्निटिव बासीज लफ्जी मानी शऊरी तासुब कहा जाता है, क्योंकि इंसान इस बात की वजाहत तलाश करता है कि दुनिया कैसे काम करती है और फिर इसके मुताबिक अपने आप को बदलता है। माइंड एनालिसिस। इस तरह यह वहम या अलविजन इस बात से जड़ा हुआ है कि हमारा दिमाग हम में से हर एक में इनफरादी तौर पर कैसे काम करता है। BBC से बात करते हुए समाजी नफ्सियात में डॉक्टर और तिब्बी माहिर नफ्सियात जोअना रीरा बताती हैं कि फ्रीक्वेंसी अलविजन अगरचे हर किसी के साथ नहीं होता, शायद हमें याद नहीं है कि यह हमारे साथ हुआ है, क्योंकि हमें इस बात का शऊर होना जरूरी नहीं होता कि यह फ्रीक्वेंसी अलविजन हमारे साथ हो रहा है। इसकी इर्तकाई अहमियत है। उन्होंने मजीद कहा कि यह आम बात है कि यह आबादी के एक बड़े हिस्से में होता है, क्योंकि इसके इर्तकाई अवामिल जातियों की बका से जुड़े होते हैं। हमारे पास इदराक की सलाहियत है, लेकिन इसका मतलब यह है कि हमारा दिमाग तमाम मुहर्रिकात हर तवज्जो नहीं दे सकता, क्योंकि हम महदूद तादाद में अनासिर पर तवज्जो दे सकते हैं, वरना हम अपने माहौल के मुताबिक तब्दील नहीं हो सकेंगे। ये अमल ये है कि इसमें हम अपने हवास के जरिए से कुछ चीज़ों या अनासिर के बारे में जानते हैं, और जानने के इस अमल को इदराक कहते हैं, जो न तफसील से बताती हैं कि जब हमने किसी खास मुहर्रिक पर सख्ती से तवज्जो दी हो तो हमें हाल ही में उसका सामना हुआ है और हमें यह दिलचस्प लगा हुआ, हम किसी तेज रंग या किसी ऐसी चीज से मुतासिर हुए हों जो हमें जज्बाती तौर पर मुतहर्रिक करती है, हमें हाल ही में बार बार किसी चीज का सामना करना पड़ा हो। इससे हमारा ख्याल इस किस्म के मुहर्रिक के लिए ज्यादा खुल जाता है। इल्यूजन ऑफ फ्रीक्वेंसी।
اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ ایک لمحے جس چیز کو ہمارا دماغ پکڑ رہا ہے وہ ہمارے لیے اہم ہے۔ کیونکہ یہ ہمارے لیے اہم ہے لہذا ہمارا دماغ یہ کرے گا کہ جب ہم اس سے ملتے جلتے محرکات دیکھیں گے تو وہ ہماری توجہ حاصل کر لیں گے، چاہے وہ کسی برانڈ کی سوفٹ گاڑی ہو، نیلی گاڑی ہو یا کسی بھی دوسرے قسم کا محرک ہو۔ جون ریرا کہتی ہیں کہ اس طرح فریکوینسی ایلیویژن یعنی دہرائے جانے کا وہم دماغ کے مختلف حصوں کے ادراک سے منسلک عمل ہے، جیسے کہ خلا جگہ کے ادراک ہونے کا عمل انسانی دماغ میں بنیادی حصہ ہے جسے پیریٹل لاب کہتے ہیں کا حصہ ہے، لیکن انسانی دماغ میں موجود لمبک نظام یعنی جذبات اور علوم کو پیدا کرنے والے نظام سے جڑے تمام عناصر بھی اس میں ایک کردار ادا کر سکتے ہیں، جیسا کہ انسانی دماغ میں موجود ہپوکیمپل اسٹرکچر یا امیگڈالا کے حصے جو انسانی یادداشت یا خوف جیسے احساسات پیدا کرتے ہیں۔ اس طرح کسی موقع پر کسی مخصوص محرک پر زیادہ توجہ دے کر جذبات عناصر اس فریکوینسی الویژن سے منسلک ہو سکتا ہے، جس سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ سب لوگ ایک ہی قسم کے محرک اور چیز پر یکساں رد عمل کیوں ظاہر نہیں کرتے۔ مثال کے طور پر اگر میں کسی حاملہ خاتون کو دیکھتی ہوں تو مجھے بار بار حاملہ خواتین نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں، اس کا مطلب ہے کہ میری زندگی کے ایک مخصوص موقع پر یہ چیز میرے لیے بہت اہم تھی۔ جون ریرا کہتی ہیں یہ نہ صرف جذباتی عناصر بلکہ اس کا شعور سے بھی تعلق ہے۔ شاید میرا بچہ ضائع ہوا تھا یا نہیں، یا شاید میں حاملہ ہونے کی خواہش رکھتی ہوں یا شاید میں حاملہ ہوں، تو اس مخصوص موقع پر وہ چیز میرے لیے بہت اہم تھی۔ برین، اس کا مطلب یہ ہے کہ دماغ کے کون سے مختلف حصے فریکوینسی الویژن میں حصہ ڈالیں گے یہ اس بات پر منحصر ہے کہ ہم کس قسم کے محرک کا سامنا کرتے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہم میں سے ہر ایک کا رد عمل مختلف ہوتا ہے۔ سائیکالوجی میں یہ بہت بنیادی چیز ہے کہ ایک چیز یا عنصر جس کا ہم سامنا کرتے ہیں وہ خود ہمارا شعوری رد عمل نہیں بناتا، اس صورت میں فریکوینسی تعداد کچھ شعوری تعصبات اور غیر معقول عقائد ہوتے ہیں جو اس چیز کے ساتھ آتے ہیں، لیکن وہ چیز خود اسے سامنے نہیں لاتی، یہ ہم اپنے سارے جذباتی نظام کے ذریعے لاتے ہیں، جس طرح ہم اسے سمجھتے ہیں، جو کی وجہ سے دہرائے جانے جیسے وہم بنتے ہیں۔ کیا فریکوینسی الویژن کے منفی اثرات ہوتے ہیں؟ جوانا اس رجحان سے منسلک اپنے آپ کو ماحول کے مطابق تبدیل کرنے کے عمل کی اہمیت پر روشنی ڈالتے ہوئے کہتی ہیں، اگر مثال کے طور پر میں نے حال ہی میں ایسا پھل کھایا تھا جو خراب تھا اور پھر اس کی وجہ سے میری طبیعت خراب ہو گئی، اس بات کا امکان ہے کہ میں کم از کم کچھ دن اس بات کا مشاہدہ کرنے میں گزاروں گی کہ یہ وہ چیز ہے جو اکثر ہوتی ہے، یہ ان لوگوں سے بات کروں گی جنہوں نے اس کا تجربہ کیا ہوگا۔ میرا دماغ ایک خطرناک صورتحال کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال رہا ہے، لہٰذا اس کی اہمیت ہے۔ وہ مزید کہتی ہیں، تعصبات ہمیشہ بری چیز ہے، کبھی کبھار تعصبات ماحول میں ڈھلنے اور بقا میں مدد کرتے ہیں۔ اس کے منفی اثرات نہیں ہوتے جب تک کہ اسے تکلیف دہ واقعات سے نہ جوڑا جائے، جیسے کہ ٹریفک حادثے کا تجربہ، لیکن ماہرین کے مطابق اس صورت میں بھی یہ پوسٹ ٹرومیٹک تناؤ سے منسلک عارضے کی ایک اور علامت کے طور پر بھی پیدا ہوا ہو سکتا ہے، لیکن اس طرح اسے کسی قسم کی پریشانی یا دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔